गछक ना सुबह के वावो मदीनस वनख अहवाल सनी शाहिदीनस निहन्ना म्योन जू मुश्ताक गोमुत तो वंधन मरकदे सुल्तान दीनस। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। जेंड के आज जमहुक रुद्व नवंबर के रेतुक आज 27 तारीख 1432 हिजरी की माह रबी सानियुक आज 1 तारीख। जुम्मा के दिन की दिन इस्लाम में ख़ास अहमियत है और अल्लाह के नज़दीक इस दिन की काफ़ी इफ़ादियत है और काफ़ी मुमताज़ दिन है ये, काफ़ी अफजल दिन है ये। और इस दिन की अहमियत और अफादियत हर सूरत में ज़ाहिर सी बात है हमें समझ लेनी चाहिए। और अगर हम अहदीस शरीफ की बात करें, अहदीस में भी खुसूसियत के साथ इस दिन की अहमियत बयां की गई है और इस दिन को मुख्तलिफ़ नामों से अहदीस में बयां किया गया है, जैसे कि सैयदुल अयाम यानि दिनों का सरदार, खैरुल अयाम यानि बेहतरीन दिन, अफजलुल अयाम ज़्यादा फजीलत वाला दिन और ईदुल मोमिनीन यानि मोमिनों की ईद। इससे आया होता है कि ये दिन कितना अहम है, इस दिन की क्या अहमियत है, इस दिन की क्या अफादियत है। और मुसलमानों के लिए ये दिन जो है ये इज्तिमा का दिन है। जोग दर जोग मुसलमान जो है मसाजिद का रुख करते हैं और अल्लाह के हुजूर में सरबसजूद होते हैं। आप सभी से यही दरख्वास्त, यही गुजारिश कि जब आप आज अल्लाह के हुजूर में सरबसजूद होंगे और अपने गुनाहों की मगफरत मांगेंगे, अपने अजीज़ व अकारिब के लिए दुआएं मांगेंगे, तो हमें भी नहीं भूलिएगा, हमें भी अपनी दुआओं में ज़रूर याद कर लीजिएगा। अहदीस में चूँकि जुम्मा की अहमियत बहुत ही खुसूसियत के साथ बयां की गई है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इरशाद खुशबुदार है कि आदम अलैहिस्सलाम जुम्मा के दिन ही पैदा किए गए, इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए, इसी दिन जन्नत से निकाले गए और इसी दिन क़यामत होगी। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और जगह फरमाते हैं कि जुम्मा के दिन एक ऐसी घड़ी भी है जो अगर आपको हासिल हो तो आप जो दुआ मांगेंगे वो दुआ कबूल होगी। तो अल्लाह ताला से हम यही दुआ मांगते हैं कि वो घड़ी हमें हासिल हो, वो घड़ी हमें हाथ आए। और आप सबसे ये दरख्वास्त है कि आलमी इंसानियत के लिए दुआएं मांगिएगा। प्रोग्राम का दस्तूर है कि प्रोग्राम के आगाज़ में हम मौसम से मुतालिक जानकारी आप तक पहुंचाते हैं और हम कोशिश करते हैं कि हमारे यहाँ के नेशनल हाईवेज़ के हवाले से भी अपडेट्स आप तक पहुंचाएं। और आज ये ज़िम्मेदारी निभाएंगे मेरे साथी मेज़बान काजी मोहम्मद अमार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अमार। ठीक है, अल्लाह से कर अल्लाह बड़ दुहच मुबारकबाद। सरा सरा शुक्रिया तोह ते सन नाजरीन सारी वचन वल कर सान तरफ सलाम कबूल तोह ते उर्स दस्तगीर सब सटा सटा मुबारकबाद। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह च पन्न अशारन मज यथन अजीमुल मर्तबत शख्सियतन मुतलिक वनान ज हाथ है अल्लाह का बंदे मोमिन का हाथ, हाथ है अल्लाह का बंदे मोमिन का हाथ, गालिबो कार आफरीन कार कुशा कार सा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन यथन शख्सियतन मुतलिक जानान दपान रब ज़ुल जलाल पान कुरान करीमस मज कि येम वली सुन मोहब्बत पन्निस दिलस मज थो बह कर तमिस दुनियास मज ते आखिरत मज मोहब्बत। तो येम वली नाराज कोर तेम कोर मे सत जंगुक ऐलान। बेस जाय फरमावा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे यथन वली कामिलन छ अख त्युथ अजमत दिवान रब ज़ुल जलाल, अख तिस बुलंदी दिवान रब ज़ुल जलाल जे पाने छु दिलन मज यमन मुतलिक सो अख मोहब्बत पैदा गछान, एहतराम पैदा गछान, अकीदत पैदा गछान। यमन छु अख तिस बादशाहत
रۄب دِوان ییٚمہِ سۭتۍ نہٕ یۄس بادشاہت نہٕ کُنہِ مِلتٕچ چھِ کینٛہہ سُہ تختہٕ تاج چھُنہٕ عٲرضی کینٛہہ سُہ چھُ ابدی ییٚمہِ سۭتۍ تِم سانٮ۪ن دِلن پٮ۪ٹھ حُکمرٲنی چھِ کران سُے چھُ وجہ زِ دستگیٖر صٲب چھِنہٕ زانٛہہ بظٲہِر کٔشیٖرِ آمٕتۍ کینٛہہ ییٚتہِ قیام نہٕ کوٚرمُت کینٛہہ مگر توٚپت چھِ ییٚتہِ سارنٕے ہٕنٛدٮ۪ن دِلن منٛز محبت تِمن مُتعلق تِمن سۭتۍ اکھ احترام تِہنٛدۍ عقیٖدت منٛد ییٚتہِ ساسہٕ تہٕ لچھِ بٔدۍ تعداد تہٕ کٔشیٖرِ ہٕنٛز آسہِ خالٕے کانٛہہ جاے ییٚتہِ نہٕ تِمن سۭتۍ منسوٗب کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ درگاہ آسہِ کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ زیارت گاہ آسہِ تہٕ اگر أسۍ کٲشرٮ۪ن لُکن ہٕنٛز کتھ کرو امار الحمدُاللہ أزکِس یتھ ماڈٲرنایزٕڈ دورس منٛز تہِ چھِ کٲشِرۍ یژھ تھاوان تہٕ یژھ پژھ گژھِ اَسہِ ہمیشہِ پوشٕنۍ بِلکُل بیٚیہِ دِیِن اَسہِ اللہ تعالیٰ توفیٖق زِ یِم تِہنٛز تعلیٖمات ٲسۍ یِم تِمن پیغام اوس تِمن پٮ۪ٹھ عمل کرنُک دِیِن اَسہِ توفیٖق آمیٖن یا رب حسبِ معموٗل کینٛہہ اپڈیٹس چھِ أسۍ واتناوان تۄہہِ تانۍ ناظریٖن محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج جو ہے موسم خشک رہے گا خوشگوار رہے گا سری نگر میں درجہ حرارت میکزمم 10 ڈگری سیلسیس منیمم -2 ڈگری سیلسیس جموں میں میکزمم ٹیمپریچر 22 ڈگری سیلسیس اور منیمم 10 ڈگری سیلسیس کے آس پاس رہے گا ٹریفک کنٹرول روم سے رابطہ قائم کرنے پہ یہ معلوم ہوا کہ آج سری نگر جموں قومی شاہراہ جو ہے وہ مینٹیننس کے لیے بند رہے گی ٹریفک کی آمد رفت کی اجازت نہیں ہے اور مغل روڈ بھی آج ٹریفک کی آمد رفت کے لیے بند ہی رہے گا جی پیر پیران غوث العظم دستگیر شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا عرس پاک آج نہایتی احترام اور عقیدت کے ساتھ وادی بھر میں منایا جا رہا ہے خانقاہ میں ان کی درگاہ اور وادی بھر میں جس طرح میں پہلے بھی عرض کر رہا تھا ان سے منسوب درگاہیں ہیں وہاں پر خصوصی محفلیں آراستہ ہوں گی ختمات المعزومات درود اذکار اور خصوصی دعائیہ مجالس کا اہتمام کیا جائے گا لیکن درخواست ہماری آج بھی یہی ہوگی جس طرح کل بھی ہم درخواست زائرین سے اور عقیدت مندوں تک پہنچانے کی کوشش کر رہے تھے کہ کووڈ کی اس مہاماری کے دوران ہمیں اپنی صحت کے ساتھ ساتھ دوسروں کی صحت اپنی جان کے ساتھ ساتھ دوسروں کی جان کا خیال رکھنا بھی ہے تو آپ سے یہ درخواست آپ سے یہ گزارش کہ SOPs کا خاص خیال رکھیے گا چونکہ آج ورسک رُت دۄہ تہٕ أسۍ کرو آز پروگرامُک دٔسلاب انشاء اللہ تعالیٰ گوسہِ پاکن ہٕنٛدی اکہِ منقبت سۭتۍ تہٕ تمہِ پتہٕ کرو مُلاقات أزکِس مہمانس سۭتۍ تۄہہِ یِہوٚے درخواست یِہوٚے گُزٲرِش زِ تُہۍ روٗزِو وٕچھان پنُن پسندیٖدٕ برٛیکفاسٹ شو گُڈ مارنِنٛگ JNK پگداد پٮ۪ٹھ آو پیٖر پیٖران گرٕ سون ژاو شاہہِ جیٖلان بغداد پٮ۪ٹھ آو پیٖر پیٖران گرٕ سون ژاو شاہہِ جیٖلان نوٗر بٔرِتھ تیٖس چھے ہُر منمان گرٕ سون ژاو شاہہِ جیٖلان بغداد پٮ۪ٹھ آو پیٖر پیٖران گرٕ سون ژاو شاہہِ جیٖلان ساچی پیر دستگیر میانی ساچی پیر دستگیر میانی تس چی معلوم سر میانی تس چی معلوم سر میانی فریاد سانی سُہ چھُ بوزان گرٕ سون ژاو شاہہِ جیٖلان فریاد سٲنۍ سُہ چھُ بوزان گرٕ سون ژاو شاہہِ جیٖلان نوٗر بٔرِتھ تیٖس چھے ہُر منمان گرٕ سون ژاو شاہہِ جیٖلان دادن دوا
छुमा सगवान गर सोनचा शाही जिला आबे हयात छुमा सगवान गर सोनचा शाही जिला नूर परितीस शई पूर मनमान गर सोनचा शाही जिला अरबुक चूरेली पादन प्यो अरबुक चूरेली पादन प्यो नजरे चांस अबदार बन्यो नजरे चांस अबदार बन्यो तीवची सोरी गई हैरान गर सोनचा शाही जिला नूर बरी थीचेस पूर्वनवान गर सोनचा शाही जिला बगदाद कठ्या पीर पीरा गर सोनचा शाही जिला जिगराची सन्योमो दोद कुस जिगराची सन्योमो खान यार को ना छू जल्लारा गर सोनचा शाही जिला खान यार को ना छू जल्लारा गर सोनचा शाही जिला बगदाद कठा पीर पीरा गर सोनचा शाही जिला सोनचा शाही जिला माल जान कुरमई से कुर्बान गर सोनचा शाही जिला नूर परी छस पूर्वनमान गर सोनचा शाही जिला गर सोनचा शाही जिला गर सोनचा शाही जिला सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह पीर पीरान शेख सईद अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाहि अलैह सैन दस्तगीर साहब रहमतुल्लाहि अलैह तिहुंद वरुस आज दुरुसवादी मज सठ अकीदत एहतराम सान मनावने यवान इसलिए तिहंद यम खास दोह यह तकाज गुड मॉर्निंग जिन के प्रोग्राम मज करो आज तिहंद मोहतरम ज़ात हंद हवाले कत यम दोह के हवाले कत यम दोह क्या अहमियत यह दोह कित पा मनावने यवान तिम कम कतिक कित पा गुजरक पान जिंदगी
درُست زندگی پوٗرٕ زندگی یِتھ پٲٹھۍ زَن عمار تہِ ٲسۍ وَنان زِ یِم تِہِنٛز تعلیٖمات چھِ تَمہِ نِش کیٛاہ چھِ أزۍ چھِ یَتھ نوجوان پُیہِ ہیٚچھُن کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کو أسۍ تِہِنٛز تعلیٖمات پنٛنہِ عملی زندگی منٛز عملٲیِتھ تہٕ اَمہِ حوالہٕ کَتھ کَرنہٕ خٲطرٕ چھِ اَسہِ خوشی اَمہِ کَتھِ ہٕنٛز زِ سٲنۍ دعوت کٔر قبوٗل آز مولانا غلام رسول حمیٖد صٲبن یِم مشہوٗر معروٗف ریٚلِجَس سُکالر چھِ دیٖنی عٲلِم چھِ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ استقبال أزکِس دۄہُک تۄہہِ تہِ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ مُبارک تہٕ سٲنۍ آسہِ گۄڈٕنٮ۪تھ یِہوٚے درخاست چوٗنٛکہِ أمِس عظیٖم بُلند پایہِ ؤلی کٲمِلَس متعلق چھِ اَسہِ کَتھ کَرٕنۍ مگر تُہۍ چھُو چوٗنٛکہِ آز پرٛوگرامَس منٛز آمٕتۍ الحمدُاللہ یُس زَن سٲنۍ وٕچھَن وٲلۍ چھِ تَتھ منٛز چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ اِضافہٕ گژھان واریاہ تِم وٕچھَن وٲلۍ یِمَن نہٕ تُہٕنٛزِ ذات کہِ حوالہٕ واریاہ کینٛہہ پَتہ آسہِ کینٛہہ مگر آسٮ۪کھ خٲہِش زِ تۄہہِ متعلق زانہَن اَسہِ ؤنۍتو مۄخصرن پنٛنہِ ذٲژ متعلق زِ تُہُنٛد تعلق کَتھ علاقَس سۭتۍ تُہٕنٛز تعلیٖم تربیت تہٕ دیٖنی علوٗمَن کُن تُہٕنٛز دِلچسپی کِتھ پٲٹھۍ سپٕز حقیٖقت چھِ یہِ کہِ الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ خیر الاسماء بسم اللہ رب الارض رب السماء حقیٖقت چھِ کہِ بہٕ چھُس أکِس غریٖب علاقَس اَندَر غریٖب گَرَس اَندَر غریٖب گامَس اَندَر ظٲہری طور پٲدٕ سپُدمُت میٛٲنۍ والدین چھِ نارمل لایف گُزارَن وٲلۍ یۄس بونہِ ضِلعہٕ چھِ اَتھ وَنان بونہِ ضِلعہٕ گاندَربَل اَتہِ چھُس بہٕ اَتی چھِ مےٚ وِلادت سپٕزمٕژ یہِ گام چھُ بَڑٕ معروٗف حضرت محبوٗب عالم شیخ حمزہ مخدوٗمی رحمتہ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ اَمہِ واسطہٕ کہِ تِمو چھِ طویٖل مُدتَس اَتہِ عبادت کٔرمٕژ تہٕ اکثر کِتابَن اَندَر چھِ ذِکِر میلان اَمہِ پرگنے لارٕچَن یہِ وجہ چھُ کہِ سٲنِس خاندانَس اَندَر چھِ مُسلسل واریاہ صوٗفی روٗدۍمٕتۍ واریاہ بُزرٕگ روٗدۍمٕتۍ تہٕ تِہنٛدِ وجہ کِنۍ اوس گۄڈٕ پٮ۪ٹھَے شوق تصوُفُک گۄڈٕ پٮ۪ٹھَے شوق اہلِ دِلَن ہٕنٛدِ محبتُک اہلِ معرفتَن ہٕنٛدِ محبتُک یہِ وجہ چھِ کہِ ہر کٲنٛسہِ ہٕنٛدِ والدین چھِ آسان یژھان کہِ میٛٲنۍ بَچہِ بَنَن اِنجیٖنیر ڈاکٹر وغیرہ تِم کَرَن دُنیٲوی علوٗمَن منٛز سُہ اِنتہٲیی کمال حٲصِل ییٚمہِ سۭتۍ تِہِنٛز زندگی تہِ خۄشگوار گُزرِ تہٕ سٲنۍ زندگی تہِ خۄشحال گُزرِ تہٕ تَتھ صوٗرتَس منٛز ٲس مےٚ بَڑٕ یہِ لگن گۄڈٕ پٮ۪ٹھَے تہٕ یہِ شوق اوس یہِ جذبہٕ اوس ہمیشہ مےٚ تڑپاوان کہِ نسا بہٕ کَرٕ ہا دیٖنی زندگی دیٖنی علوٗمَن ہٕنٛزٕے تقدو کَرٕ ہا بہٕ دیٖنی علوٗمٕے حٲصِل کَرنہٕ خٲطرٕ کانٛہہ کوٗشِش تہٕ یہِ وجہ چھُ کہِ میٛٲنۍ والدین ٲسۍ بار بار یژھان کہِ یہِ گوٚژھ سکوٗلٕے پَرُن لیکِن مےٚ کٔر سۄ وَتھ ترک پنٛنہِ خٲہِشہِ پٮ۪ٹھ تہٕ والدینَن ہُنٛد سُہ چیٖز نہ مانُن سُہ چھُ مےٚ بار بار پٮ۪وان یاد کہِ تِم ٲسۍ مےٚ بار بار وَنان کہِ نسا یِہوٚے وَتھ چھِ چانہِ خٲطرٕ ٹھیٖک ژٕ بَن اِنجیٖنیر بَن ڈاکٹر بَن یا ژٕ پَر لیکِن مےٚ نی وہ رستہ چھوڑا تہٕ مےٚ نی یہِ رستہ اللہ تعالیٰ سُنٛد کرم یَتھ وَتہِ منٛز آسہِ تۄہہِ ضروٗر سُہ اطمینانہِ قلب حٲصِل گوٚمُت تہٕ تَمہِ کھۄتہٕ بٔڑ دولت چھَنہٕ کٕہٕنۍ بِلکُل صحیح بیٚیہِ یُس تۄہہِ پَنُن یُس تۄہہِ مِشن چھُ ییٚمیُک ذِکر تۄہہِ اَمہِ برونٛہہ تہِ ییٚلہِ تُہۍ تشریٖف آوُر سپدیوٕ پروگرامَس منٛز تَتھ منٛز کوٚروٕ زِ تُہۍ چھُو یَژھان کٔشیٖر گٔژھ بَنٕنۍ اکھ ایجوکیشنل ہب مُروجہ تعلیٖم سۭتۍ سۭتۍ گژھِ ییٚتہِ دیٖنی علوٗمَن تہِ نوجوان یِن رٲغِب کرنہٕ مٲیِل کرنہٕ سُہ مِشن کوٚت ووت تَتھ مُتعلِق کیاہ چھُ وٕنکیٚن سپدان مُختصر اَتھ دوران کَرٕ بہٕ یہِ گۄڈٕنٮ۪تھ گُزٲرِش کہِ دراصل یُس یہِ آسان چھُ اِنسانَس دِلَس اَندَر اکھ عقیٖدت اکھ جذبات شوق یہِ چھُ ہمیشہِ اِنسانَس مجبوٗر کران کہِ تَتھ ضروٗرتَس طواف کرناونٕچ یۄس ضروٗرت أمِس ہمیشہِ چھِ آسان دِلَس منٛز موجوٗد ییٚمِچ موت مُمکِن چھَنہٕ آسان کِہیٖنۍ یِہوٚے وجہ چھُ کہِ مےٚ کوٚر گۄڈٕ تہِ عرض سٲنِس خاندانَس اَندَر چھِ واریاہ بہل پاے صوٗفی بُزرٕگ شٲعر شابان صٲب سولر ہیوٗ یا بٔڑۍ بٔڑۍ یۄس ؤتھمٕتۍ أکسٕے چیٖزَس کُن ٲس گۄڈٕ پٮ۪ٹھ طلب کہِ یہِ چیٖز کَرٕ ہا حٲصِل یِہوٚے وجہ چھُ کہِ مےٚ چھُ یہِ 13-14 عُمرِ منٛزٕے تصوُف یا صوٗفی کلام کوٚرمُت لیکھُن شروٗع وَنُن شروٗع اَمہِ وجہ کِنۍ چھِ زیادٕ یُس زَن میون معروٗف آسنُک وجہ چھُ ییٚتٮ۪ن سُہ دیٖنی خدمتُک اکھ وجہ چھُ تَتٮ۪ن چھُ یہِ وجہ کہِ سٲنۍ لیکھمٕتۍ نعت سانہِ سلامہٕ سانہِ منقبت یِم اولیاء کاملین تہٕ یی چھِ اِظہار کٔرمٕتۍ تِم چھِ ہر جایہِ مساجِدن خانقاہن اَندر پرنہٕ یِوان بِلکُل تہٕ یُس یہِ میون خواب چھُ یُس زن بہٕ چھُس دُنہِکٮ۪ن واریاہن ممٲلِکن اَندر مُسافِر بنیومُت دیٖنی خدمت خٲطرٕ دیٖنی دعوت خٲطرٕ سون مشغل چھُ یِہوٚے لیکِن میٛٲنۍ اکھ کوٗشِش چھِ میٛٲنۍ اکھ خٲہِش تہِ چھِ کہِ أسۍ چھِ واریاہ کالہٕ پٮ۪ٹھٕ 2-2.5 ہَتو یا 3 ہَتو ؤرِیو پٮ۪ٹھٕ چھِ اَسہِ اَکہِ مُشکِل تریٖن حالتٕکۍ شِکار ایجوکیشنٔلی تعلیٖم ہِنٛدِس میدانس منٛز کہِ اَسہِ چھُ دِنیات الگ کوٚرمُت تہٕ مُروجات الگ کٔرمٕتۍ ییٖتِس کالس نہٕ یِم دُشوَے رَلان تیٖتِس کالس ہٮ۪کو نہٕ أسۍ بولی سیٖنا ہی افراد پٲدٕ کٔرِتھ کینٛہہ یِہوٚے وجہ چھُ کہِ بہٕ چھُس بَڑٕ کوٗشِش کران کہِ
अगर शेखुल आलम रिसर्च यूनिवर्सिटी बनन या मुख्तलिफ तिम यूनिवर्सिटी बनन या कॉलेजेस बनन ये दुश्मन तालीमन हुन संगम आसे ये संगम क्या है दित ये तिथि दीनी स्कॉलर्स दित तिकाज दुनियुक तमाम साइंस वनान कि अल्लाह ताला सन्नी यसा जारी करद फरमूदातन अंदर चाहे सह कुरान तिम पतम सहीफात यम नाजिल कर इमन मन हसा दीन असल में क्या सही तहकीक अत चीज़स पे मबनी कि युस जन सारी साहिब के पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ ओन परवरदिगार सिंद तरफ हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे शमूल हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तान या हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तान तिम सूझ अल्लाह ताला सिर्फ इल्म ते आगही दुनिया यसा खुशगवार तो खुशहाली हंद सारे खुद बोड़ जरिए तो सामान इल्म जब तक यकीनी तौर इल्म और आगाही नहीं होगी तो यकीनी तौर दुनिया में खुशहाली नहीं हो सकती। हर कह पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मकबूल इसलिए आसान मुअज़्ज़ज़ इसलिए आसान अफजल तो अकमल इसलिए आसान कि तिमन इल्म आसान अल्लाह ताला से तरफ लिहाजा ये इल्म युस जन धीरे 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 सारे पैगम्बरों उन पन्निस वक्तस अंदर तिमो अकि खत खतर अकि खास सरजमीन खतर अकि खास खानदान कौम खतर लेकिन ये हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ आवरी सब्ज़ ये तिमो तशरीफ ओन तो बिग बैंग इल्मी एक्सप्लोजन गो कायनात मज हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिंदे एग्जैक्ट ये वजह कि यह जन सु इल्म छुन अलग कर मुरवजात रूद अलग तवे तहकीकी दरवाज रिसर्च दरवाज गई बड़ मफकूद यानी कि गई बड़ लकट अवे वजह कि हेकान तहकीक कर तिमन अल्लाह ताला सिंदन दितमितन उलूमन तो आगही कह यम कुरान की सूरतस मज हदीस की सूरतस मज बाकिन सूरतन मज अस ब्रोखन आज तो मौजूद तह वो सठे रज कत सठे अहम कत खास कर अजकिस यत मॉडर्न दौरस मज ये पज पे ज्यादा पानस तवज्जो वालदेन हुंद अथ कुन दुनियाई तालीम गई तिहंद बच्चे हासिल कर ताकि तिम हेकान बड़ बड़ मनसब हासिल कर मगर युस जन पन्ने मजहबच तालीम तम सख इंसान हकीकी सूरतन मज इंसान बनान सही सह गलतस तो असलस दरमियान फर्क कर तो तेली हेक सह पगह अकिस सोसाइटी मज कि कंट्रीब्यूट तक बिल्कुल तिकाज अल्लाह ताला या दुनिया मज अक खास मकसद बापत सारमित अक खास मकसद बापत सोजमित अस वन तो ये आज ये महफिल सजम अल्हम्दुलिल्लाह आज वर्ष पाक गौसुल आजम दस्तगीर रहमतुल्लाहि अलैह हुंद अस वन तो ये गौस पाक कम कतिक तिम कत मदफन वारियान लोकन अमे हवाले कि कन्फ्यूजन्स तसो तिम कन्फ्यूजन गन सारी दूर गन तिकाज युस जन दस्तगीर साबिन जियारत खानियार इलाकस मज तत कम मदफन ती सो तुह जान हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिंदे शख्सियत बे तारुफ युस जन कायनातस मज किताबन हंदिस सूरतस मज तकारीरन हंदिस सूरतस मज तबलीगी सूरतस मज वन इलेक्ट्रॉनिक एंड प्रिंट मीडिया ते वन चूँकि वीडियोन हंदिस सूरतस मज ऑडियोन हंदिस सूरतस मज अत मज हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिंदे पत अगर सारे खुद ज्यादा लेखन या पर्न या वन अगरचे हुजूर गौस पाकन मुकाबल वारियाहन बहल पाए वली कामिलन या इस्लामी स्कॉलरन या बड़न बड़न इमामन हज किताब ज़ाहिरी एतबार गौस पाकन हंदिस तदादस मज वारियाह ज्यादा लेकिन तम पत सारे खुद ज्यादा अवलिया कामिलीनो अंदर उलमा अंदर कलाम ज्यादा करना हजरत शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि अलैह सुभान अल्लाह इमो फरमो दरस्तो इल्म हत्ता सिरत कुतबन व निलतु साद मिन मौलल मवाली रिजाली फी हवा जरहिम सियामुन व फी जुल्मिल लयाली कल्लु आली व कुल्लु वलियुल लहु कदमुन व इन्नी अला कदमिन नबी बद्रिल कमाली फरमो युस जन इहुंद कलाम हुजूर गौस पाकन हुंद यम सत तुम इहज किताब पढ़ियो इहज किताब मारूफ किताब अगर तुम पढ़ियो इहज किताब यम सात इहज किताब तुम परान तुम यह वुचान कि अस बोधमुत वहदतुल वजूद कह चीज़ अस बोजमुत कि वहदत शहूद कह चीज़ मगर यम सात तुम इहुंद परान यम सा ये पे शोरान हंदिस दुनिया मज इकबाल परान या गालिब करान तो अस एहसास गसान कि यम हसा तम कत यम न ज़मीन हज कत न आसमानी कत बस दरमियानी तम कत कि यमन अस पज़ ज़मीन हज तहकीक ति वुचिन आसमान तहकीक ति वुचिन इथे पे गौस पाकन हंद कलाम या गौस पाकन हंद फरमूदात या गौस पाकन हुंद तिहज तहरीर कम तिहंद तकारीर ज़्यादा दुनिया मज
ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یِم پَران چھِ اِنسان چھُ حیران گژھان کہِ یہِ ہسا چھُ روحُک سُہ ساز یہِ ہسا چھُ روحُک سُہ وزن یہِ ہسا چھُ روحٕچ سۄ اضطرٲبیت تہٕ چاشنی ییٚمیُک تعلق اگرچہِ زٔمیٖن سۭتۍ جُڑِتھ چھُ لیکن یہِ ہسا چھُ آسمانس زٔمیٖنس درمیان معلق تِمن الفاظن ہٕنٛز آگٲہی یِمن الفاظن سمجھتھٕے ہیٚکہِ اِنسان اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس قۄربس تہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس نزدیٖکی قریٖب گٔژھِتھ تیوٗت کہِ اِنسانس گژھِ اللہ تعالیٰ سُنٛد بجر یا حضوٗر علیہ صلاتُ وسلام سٕنٛز نبوت چھِ رِسالت چھِ یا حقیٖقی اِنسٲنی زیور کیٛاہ چھُ زیب و زیٖنت کیٛاہ چھِ اِنسٲنی سۄ ہسا نیرِ یِمو کلامو منٛز فرموداتو منٛز نٮ۪بر حضوٗر غوثِ پاک رحمتہ اللہ علیہ رضوان ٲسۍ یِم اصلہِ ایران کِس أکِس شہرس منٛز سپٲدۍ یِم یتھ أسۍ گیٖلان تہِ چھِ ونان اتھ نزدیٖک چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ یِتھ پٲٹھۍ أسۍ سرینگر چھُ ڈسٹرک اکھ گاندربل اوس امیُک اکھ حصہٕ اکھ یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ مداین اوسمُت ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ ڈسٹرک امیُک ضلعہٕ امیُک معروٗف شہر تہٕ امہِ کِسٕے أکِس خٕطس انٛدر چھُ گیٖلان تہٕ أتھۍ سپٕدۍ یِم پیدا چوٗنٛکہِ یِہنٛدِس ولادت وِزی چھِ کینٛہہ کرامت گٔمژٕ یا أہنٛدِ ولادت برونٛٹھٕے اوس أہنٛزِ والدے ماجدس پتہ والدے محترمس پتہ تہٕ وٲلد یۄس یِم وٲلدِ محترم ٲسۍ یِہنٛدۍ یِمن ٲس پتہ کہِ اَسہِ چھُ اللہ تعالیٰ ہن اکھ سُہ اولاد عطا کوٚرمُت یُس سٲنِس سۄلبس منٛز تہٕ ہُمن اوس پتہ سٲنِس رحمس انٛدر چھُ کہِ ییٚمہِ سٕنٛز مِثال کٲیناتس منٛز آسہِ نہٕ دوٚیِم کانٛہہ انسان کینٛہہ یِہوے وجہ چھُ کہِ حضوٗر غوثِ پاکن ہٕنٛز والدٕ چھِ فرماوان کہِ اَسہِ توٚر گۄڈنیٚتھٕے فِکرِ کہِ یِم چھِ ؤلی کِتھ پٲٹھۍ توٚر فِکرِ یِتھ پٲٹھۍ غوثِ پاکو فرمووُکھ تِمو ییٚمہِ ساتہٕ تِمو واریاہ کلام کوٚر فرمووُکھ ولو القیتُ سِرِّی فی بِحارٍ لصار الکُلَّ غورًا فی الزبالِ ولو القیتُ سِرِّی فی جِبالٍ لدُکت وقتفت بین الرِمالِ یِم ٲسۍ تِم کلام یِم تِمو یہِ ہسا سنہِ بلوٗغ پتہٕ کٔرۍ مگر اکھ کلام چھِ یِم فرماوان یوحجرہم سیامُن وفی ظُلمِ اللیالی کاللُعالی یعنی کہِ أہنٛز والدے محترمہ چھِ أمِچ گوٲہی دِوان دپان ییٚلہِ حضوٗر غوثِ پاک زاے اَسہِ کِتھ پٲٹھۍ توٚر فِکرِ کہِ یِم چھِ ؤلی یِم ہسا زاے 29 شعبان چوٗنٛکہِ ولادتس مُتعلق چھُ یتھ زن یُس زن قمری تہٕ شمسی سن چھُ تِمن منٛز چھِ اختلافات 23 مارٕچ یا 27 مارٕچ تہٕ ہُتھ پٲٹھۍ چھُ 29 شعبان اتھ پٮ۪ٹھ چھِ مُتفق علما 29 شعبان ییٚمہِ ساتہٕ یِم تولُد گٔے پگہہ ژٔنٛدٕر ہیوٚکُکھ نہٕ وٕچھِتھ کینٛہہ مطلب اوس ابر آلوٗد یہِ ہسا لُکن ہیوٚک نہٕ فِکرِ تٔرِتھ یہِ چھا پگہہ چھا روزٕ تھاونہِ کِنہٕ کِہینۍ حضوٗر غوثِ پاکو چیوٚو نہٕ گۄڈنِکۍ دۄہد کِہینۍ تمہِ پتہٕ چیوٚکھ نہٕ سٲرسٕے رٮ۪تس دۄہلہِ دۄد کینٛہہ اکھ ٲسۍ سحر کہِ وقتہٕ چٮ۪وان بیٚیہِ ٲسۍ اِفتِحار کہِ وقتہٕ چٮ۪وان یہِ ٲس أہنٛز گۄڈنِچ کرامت یۄس أہنٛزِ والدن فرموو کہِ مےٚ ہسا توٚر فِکرِ میون نیٚچوٗ چھُ یہِ ہسا ؤلی کٲمِل اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ آمُت تورے سوزنہٕ ؤلی کٲمِل دوٚیُم چھِ یِہٕنٛز بشارت حضوٗر علیہ صلاتُ وسلامو خوابن ہٕنٛدِ ذٔریعہٕ یا حدیٖثن منٛز تہِ چھُ مِلان یِہٕنٛز بشارت چھِ حضوٗر علیہ صلاتُ وسلامو گۄڈے دِژمٕژ کہِ یِم سپدن ظٲہِر امہِ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یِہُنٛد یہِ سفر روٗد گرس منٛز جٲری معروٗف کرامت چھِ إہٕنٛز حضرت غوثِ پاکن ہٕنٛدۍ سنہِ بلوٗغس ٲسۍ یِم واتنَے تہٕ أہنٛدِس گرس منٛز ژاو مُسافِر اکھ تہٕ یِتھُے مُسافِر ژاو أمۍ مونٛگ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ کینٛہہ أہنٛز والدے محترمہ ژاے انٛدر چوٗنٛکہِ سگر سِنی منٛز اوس اُہُنٛد باب صٲب رحمتِ حق سپُدمُت أہنٛز والدے محترمہ ژاے انٛدر کہِ بہٕ کڑٕ أمِس بیچھِ ؤنِس منٛگہٕ ؤنِس سٲحِلس مُسافِرس کینٛژھا أمۍ مُسافِرن یِتھُے یہِ وٕچھ اکھ بڑٕ نوٗرٲنی بچہٕ اکھ تہٕ یہِ سپُد أمِس وٕچھتٕے أمۍ سٕنٛدِس حُسنس وٕچھتٕے دیوان فرماوان چھِ علما چھِ فرماوان کہِ حضوٗر غوثِ پاکس ہسا اوس حُسُن کہِ ییٚلہِ تِم مُسکُراوہن باسان اوس کہِ حضوٗر علیہ صلاتُ وسلام سٕنٛدٮ۪ن رۄخسارن پٮ۪ٹھ یِتھ پٲٹھۍ خوشی تہٕ بشاشت ٲس آسان یِتھٕے پٲٹھۍ ہسا ٲس غوثِ پاکن یِمن پٮ۪ٹھ آسان حضوٗر غوثِ پاک ییٚمہِ ساتہٕ مُسکُراوان باسان اوس یہِ ہسا چھُ برابر حضرت رسوٗلِ رحمتن ہٕنٛز مُسکُراہٹ یعنی کہِ یہِ سا حضوٗر علیہ صلاتُ وسلامن سۭتۍ ٲسۍ رلان حُسنس انٛدر یہِ سا رنٛگس انٛدر وتھنس بیٚہنس انٛدر اخلاقن انٛدر یِم زن أہنٛدۍ الفاظ ٲسۍ آسان گُفتار اوس اتھ منٛز ٲسۍ شُمٲیل تہٕ خسٲیل ٲسۍ واریاہ حدس تانۍ میچ سپدان حضرت رسوٗلِ رحمت علیہ صلاتُ وسلامن سۭتۍ دپان یِتھُے یِم انٛدر ژاے تہٕ یِمو ییٚلہِ حسیٖن تریٖن چہرٕ وٕچھ یہِ ہسا بچہِ تِمو کٔر أمِس سلام حضرت غوثِ پاکو فرموو وعلیکُم السلام سُمہ وعلیکُم السلام کینٛہہ لمحات سپٕدۍ تہٕ یہِ مُسافِر ہیوٚتُن نیرُن تہٕ أمۍ پرُژھ أمِس دوٚپنس ہے گوٚبرا ژٕ چھُکھ وُنہِ لۄکٹُے مگر مےٚ وَن تہٕ أکِس رِوایتس منٛز چھِ اَمہِ وِزِ غوثِ پاک پننِس خانقاہس منٛز یہِ تہِ چھِ رِوایت
फरमो च वन कुन लॉकुट वन मगर मे वन क्या कर मे 2 सलाम बह कर अक सलाम अक जवाब यह दस्तूर जमानुक प्रत कह सलाम करनुक तो जवाब रटनुक तुह क्या कर 2 सलाम फरमोस आज ब्रोटो तुह यपर 8-10 वरी 12 वरी तम विज बह पन्ने वालिद मोहतरम सदिस शिकमी मुबारक तम विज करो तुम माने वालिद सलाम सो सलाम बूज मे तह इसलिए तुहद सलाम मे पे इसलिए कर्मो मे आज करंट सलाम तुम करो तथ जवाब बे दुतमो मे तथ सलाम तुह जवाब तुम मेनिस वालिद मोहतरमस तम विज कर ये विज बह दर शिकमी महदर गोस पाकन हज मुकदस ज़ सद हवाल बे कथ कर अजक दोह क्या अहमियत कथ पे दोह मनान द्रुसवादी मज तम हवाल तरो कह कथ नुन चाय हुंद एहतमाम तुम फरमायु नुन चाय नोश तो अस पे रुकन फिलहाल नाजरीन अकि वक्फ बापत तुह यह गुजारिश जे तुम रोजो वुचान पनुन पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग जे एंड के बराबर 9 बजन तक। नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल इलेक्शंस, पंचायत बाई इलेक्शंस 2020 जम्मू और कश्मीर में शुरू हो चुके हैं और हमारा फर्ज बनता है कि अपने कीमती वोट का इस्तेमाल करके सही उम्मीदवार को चुने जिससे गांव की तरक्की हो और खुशहाली हो। मैं साना दुआ, फेमिना मिस इंडिया 2017 आप सबसे अपील करती हूँ कि इस इलेक्शंस 2020 में बढ़ चढ़कर हिस्सा लें और जमहूरियत को मजबूत बनाएं। चलिए इस बार अहद कर लें कि अपना वोट जाति, धर्म और पैसे पर नहीं बल्कि सही उम्मीदवार को दे बिना लालच और डर के। Issued in public interest by State Election Commissioner Jammu and Kashmir। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के और आप तक पहुंचाते हैं हम कोविड अपडेट्स। कल यानी 26 नवंबर को नए 487 केसेस रिपोर्ट किए गए, जिनमें से 255 जम्मू डिवीज़न में से थे और 232 कश्मीर डिवीज़न में से थे। और कल 471 रिकवरीज पाई गई जो पेशेंट सेहतयाब होकर अपने घरों को लौट गए और इसी के साथ टोटल केसेस की तादाद जो है 1,08,306 पहुंच गई। खैर नाज़रीन, ये फिगर्स जो हैं, ये स्टैटिस्टिक्स जो हैं वो चेंज होते रहेंगे, कभी कम केसेस कभी ज़्यादा केसेस, लेकिन हकीकत ये है कि हमें जो एहतियात है उसको करना है, जो गाइडलाइंस हैं, जो एडवाइजरीज़ हैं, जो SOPs हैं, उन पे अमल पैरा होना है। खैर अभी वक्त हुआ चाहता है हम आप तक अखबारात की सुर्खियाँ पहुँचाएँगे। मेरे पास एक अंग्रेज़ी रोज़नामा और इसमें से एक ख़बर, मेडिकल स्पेशलिस्ट्स वार्न अगेंस्ट कंजप्शन ऑफ एंटीबायोटिक्स स्पेशली अमंग इन्फेंट्स एमिड कोरोना वायरस पैंडेमिक। जी नाज़रीन, आज उर्स पाक है दस्तगीर साहब रहमतुल्लाहि अलैह का और आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं इन्हीं की शख्सियत के हवाले से, इनकी तालीमात के हवाले से और इनके उर्स के हवाले से। प्रोग्राम में हमारे साथ हैं मौलाना गुलाम रसूल हामी साहब। हामी साहब, आप भी अखबारात की सुर्खियाँ सुन लें क्योंकि इस सेगमेंट का हमारे नाज़रीन को भी बड़ा इंतज़ार रहता है। सुर्खी सुनिएगा नाज़रीन। उर्स दस्तगीर साहब रहमतुल्लाहि अलैह आज अक़ीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। अक़ीदतमंदों के लिए ख़ुसूसी इंतज़ामात किए गए हैं। जी, मेरे पास एक उर्दू रोज़नामा और इसमें एक अहम ख़बर शाया हुई है। कांगड़ी सकाफ़त का हिस्सा, इससे कोरोना नहीं फैलता, तिबी माहिरीन। वारियन लुकन ये खदश ज कांग्र सह अत कह वुतुश मिलान मगर सह डाउट कोर क्लियर तिबी माहिरीनो तुम हेकि वह कांग्र आराम सान तपित तो यम सर्दी हंद अयाम इन वल तिमन मज गर्मी हासिल कर। ब्या खबर अमी अखबार मज, रोशनी एक्ट की मनसूखी के खिलाफ अदालत उज़्मा में मुतअद्दिद अर्जियाँ दायर, CBI का साबिक़ वज़ीर और दीगरां के खिलाफ मामला दर्ज। जी मेरे पास उर्दू अखबार है। इस अखबार के एक अंदरूनी गवर्नमेंट।
जी नाज़रीन, एक और अंग्रेज़ी रोज़नामा मेरे पास और इसमें ये ख़बर, कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑर्गेनाइजेज अवेयरनेस प्रोग्राम टू मार्क कॉन्स्टिट्यूशन डे, डेवलपमेंट मस्ट सिंक विद एनवायरनमेंट। प्रोफेसर तलब जी। उर्दू अखबार की सुर्खी सुनिएगा, सोशल मीडिया पर फ़िरका वाराना मवाद अपलोड करने का इंतबाह, खिलाफ वर्जी के मुर्तकब अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी जम्मू पुलिस। ये थी अखबारात की सुर्खियाँ। जी, अखबारात की सुर्खियाँ हमने आप तक पहुँचाई। अपने मेहमान से हम सिलसिले कलाम को जारी रखते हैं। मौलाना हामी साहब, अस वन तो बोजमुत ये पत यम दीनू की पैगाम दीनची तालीम आम करने खतर द्राय पन्ने घर, वारियन जायन कोर यमो कयाम, वारियन जायन हुंद कोरुक सफ़र। तथ सफ़रस दौरान क्या रूद यहंद तजुर्बात, क्या रूद यहंद तरीक दीन फैलानु, क्या तरीक सारी खुद अहम। यह बोजमुत कि इहंदन महफिलन मज मजलिसन मज सास बद लुक बैक वक्त ईमान आना, यह क्या तरीक ओस, यह क्या वतीर? यकीनी तौर उस कि सह दौर इस दौर अवलिया कामिलीन हुंद सुलह इज़ामन हुंद और रफ़ा इज़ामन हुंद। या दौरस मुतलिक सुनन इब्न माजा अंदर मारूफ हदीस नबी रहमत फरमो कि दौर आसे इस्लाम की फहलावुक तो इंसानियत की बका खतर सारे खुद सनहरी दौर। अथ मज हुजूर गौस पाक अलैहि रहमत व रिदवान ते दीनी खिदमत करान। यम सात इमो वालिद मोहतरमा सुंद साय ओस यमन सती तिहंद इजाजत से द्राय इल्म हासिल करने खतर। तथ सफरस मज ति मुतअद्दिद करामत हंज युस जन मादर जाद वली छ आसान। वलियुक मतलब क्या छ? वली छ दोस्त आसान। परवरदिगार सिंदिस अत कुरान किस आयतस छ वारिया माना। इमाम राजी तफसीर कबीरस अंदर फरमावान, इथे पे इमाम जलालुद्दीन सुयूती तफसीर जलालैनस मज मुतअद्दिद तफासीरन अंदर अथेंटिक तफसीर तिमन अंदर छ वलियुक अक्सर माना उलमा फरमू दोस्त। दोस्तुक मतलब अल्लाह ताला छ अलामती तौर सोजान दोस्तस पन्निस नुमाइंद कायनातस मज बनैत तिथे पे पैगंबरस सोजान। मगर पैगंबरस आसान मिसाल नबुवत इमन आसान विलायत। पैगंबरस पे वही बसान, वली कामिलस पे वही बसान किया। पैगंबर हावान मोजिज़ तो लुकन मुतासिर करान, वली यस निश सरजत सपदान कराम तो तिथे पे लुक मुतासिर सपदान। इथे पे गौस पाक मादरजात बा करामत वली। ईद कामिल वली कि यम वत यम पकान तम वती अल्लाह ताला सुंद यूत नूर यूत असर जिंदगी हुंद आसान कि मुतअद्दिद फासिक फाजिर यम आसान तिम अहंदिस दस्त मुबारकस पे बैयत सपदान या इस्लाम कबूल करान तो हल्के बगोश इस्लाम सपदान। यो वजह कि उहद तालीमी सफ़र रूद, इल्मी सफ़र रूद बुनियादी, सह रूद दावत तबलीग कुछ सफ़र, यानी तथ मज अहद पकन सती दावत तबलीग सपदान। वलियस क्या सिफत गोडनुक आसान कि अल्लाह ताला सदिस मखलूकस सत मोहब्बत करान। दोस्तुक जुज माने अख आसान परवरदिगारस सत मोहब्बत करान, तथ बुनियादस पर खुदा सुंद दोस्त आसान। दोम मखलूकुक दोस्त, खुदा सदिस मखलूकस तो परवरदिगारस दरमियान अख ब्रिज अख यम सतन यह मोहब्बत करान मखलूकस सतन। अमिच मिसाल दिम बह तुह यह कि गौस पाकन हंदि मखलूकस सत मोहब्बत करने यमन मुतलिक मशहूर यह करामत मशहूर वाक़या यह जन यमन इब्न अबू मुबारक या हज़रत सईद मुबारक मारूफ उस्ताद उन तो मदाइन वन मदाइनी बड़ मशहूर आलिम दीन दपान इमो या बेस कस उस्ताद सज तथ मज जिक्र आमज। इमो फरमो अक दो अस पत कन फजर नमाज पर जमात तमिस दिमो बशारत जन्नत। मगर उस कस वन यह कत खुदा बचबिन तमिस गि अल्लाह ताला सुन इताब या सह गई जहनमस। चूँकि कम तालिब इल्म तशरीफ थवित इन मज हुजूर गौस पाक तशरीफ थवित। सुबह वुचान सोरे बगदाद हंदिस उस्ताद मोहतरमस पद किन फजर नमाज आमद। ये नमाज मकलवक फरित उस्तादन कर पन सारी तालिब इल्म जमा इन मज गौस पाक तो फरमोक अस वो रात अस पत कन पर नमाज सह गई जन्नतस। लेकिन यह कंस वन तमिस मुतलिक वो अत बरअक्स वन यह कम कर ज़ाहिर यह कत अगर अस मना कोर गौस पाक गो फरमो मे वो फरमोक यह वो मे मना करने बावजूद ऐ पे अमुक रिजल्ट क्या क्या फरमोमुत यह वन सह गि अमुक बरअक्स फरमोस अस तमुक गम क्या। अगर तुहद फरमान सही यह माना, लेकिन अगर मे अक सद वजह किन ईज मखलूक जन्नतस गो फिर कोई बात सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो इस पे वली मोहब्बत करने वोल सोजमुत परवरदिगार आलमीन मखलूकस इस उहद यह मोहब्बतुक
तकाज ओस योहे वजह कि यूता यम सातन यम रूद अगर सनी पते तालिब इल्म हंदिस दौरस मज लेकिन यह चीज़ रोद इन दावत तबलीग जारी लेकिन मुसलसल 2 या 50 वरियन या 100 वरियन यस जिंदगी किनार कश रोज पहाड़न अंदर देहातन अंदर या गामन अंदर सैर सयाहत करान अल्लाह ताला सद जिक्र मज महव तो सच वाकई तौर पर इन लायक रोंग ठीक इंसानस खड़ा सपदान कि ऐसी मशक्क़त शाका ऐसा ज़ुहद ऐसा वरा जिस इंसान के अंदर कामिल पाया जाए और अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी से या उसके जो खर्क आदात चीज़ें फिर जैसा ज़ाहिर होते हैं तो इन चीज़ों से फिर क्या चीज़ें दुनिया में वो होते हैं कि जो गैर तमसीली आ जाती है। अच्छा मोहतरम हामी साहब अस वन तो ये पर जन तुम गौस पाकन हंद हवाले वन जिंदगी भर रोज तुम कोशिश करान दीनस को फिरन लुकन तो अल्हम्दुलिल्लाह तथ मज सपज तिमन वारियाह कामयाबी मगर क्या पूरे जिंदगी दौरान तुम जह आमत या हिंदुस्तान आमत या बार सगीरस मज तशरीफ ओनमुत तो खानियार युस जन तिहंज दरगाह तिहंज जियारत तत कम मदफन अमे हवाले दियो तुम जान जरूर इंशाल्लाह लेकिन अमी जिक्र करने ब्रोट कर बह अर्ज कि तिमो फरमो यम सतन तिम वत अत कमालस कि ये अल्लाह ताला तिमन इल्म कोर अता गोडनेथ फरमो दरस तो इल्म हत्ता सिर तो कुदबन बसा बनियोस कतुब इल्म पढ़न यानी मैंने इल्म पढ़ते पढ़ते मैं कतबियत की मकाम पर फायज हो गया। फिर फरमाया कि यम सतन तिमन ये मकाम अल्लाह ताला अता कोर तम पत फरमोक एक जाय फरमोक वलो अलकैतु सिर्री फी बिहारिन अल्लाह ताला ने कर में सो कुदरत या सो ताकत अता वन कि अगर हसा पन्ने यमो सिरो मज पन्ने राजो मज अल्लाह ताला सिंदन दरियावन पे समंदरन पे अख रस ज़ाहिर कर तरस तो इल्म हत्ता ये फी बिहारिन लदुकत वक्तफत बैन रिमाली या पहाड़न पे का त्राव या बह त्राव मैयतन पे लकामा बि कुदरत मौला ताली मैयत गसन थोद वथ वथ पहाड़न गसन रेज रेज दरियाव सुगडन यह इल्मुक वरहुक रूहानियत कमाल बाकमाल शख्सियत लेकिन योतान ताल्लुक सैर सयाहतुक यह सैर सयाहत रोज सिर्फ अरब के नई इलाकन अंदर इन मज इराक रूद ईरान रूद इथे पे मक्का रूद मदीना रूद तो लेकिन बरसगीरस मज हिंदुस्तान या पाकिस्तान या बांग्लादेश मज तशरीफ आवरी ज़ाहिरी एतबार सपज मजन कतई तौर तह तो यहद वक्त उस पीरियड या 68 वरी जिंदगी मुबारक तो तिम गुजरे अथ दौरस अंदर कि तिमो ईचा ज्यादा कम आसान यीत आवरी आसान यूत तबलीग मारूफ कि यम साथ तबलीग करने वथान यमन ब्रोहन बिहती आसान तिम बोजानी बोजानी सो सास वद लुकन हज तादाद 10 सास 12 सास 5 सास 20 सास इवन 7 सास लच लुक लेकिन हालत बगैर का एम्पलीफायर बगैर का स्पीकर लाउड स्पीकर माइक ये वजह कि यु फरमान हर कंस बासान कि मे खिताब करान यह वजह कि मारूफ यसा आलम दीन फरमान कि अवे हसा त्रेन साहिबन अजम नाव अख फारूक आजम बे हजरत गौसल आजम तो बे फरमोमतन यसा गई फारूक आजम हजरत फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु बे गई गौस आजम तो बे गई इमाम आजम इमन हसा अल्लाह ताला यह करामत त्रेशवन अता करमज अगर यम शहर पे केक दहन आलव करहन कंसे तिम बगैर वजह डिस्टेंस यीह तह तीज यमिस मकसूद तिमन यह आलव वात सो चाहे अत शहरस मज या अम शहर नबर यह वजह इमाम आजम अबू हनीफा जेलस अंदर खिताब फरमान लूक मील वात दूर तिहज यमन वजह तिहुंद बोजनुक तिम मुतलह सपदान तिहद फरमूदात लिहाजा हुजूर गौस पाकन यम जन अंदर या नबर बरसगीरस अंदर यम तिहद तथ जमानस में शागिर्द चाहे तिम इल्म हदीसस मज इल्म फनस मज इल्म कुन उलूम यीत तिम उलूम सास बद तिमन तादाद कहज यम तिम यसान तिमन परनावन तिमन तिम तिथे पे परनावान इत पे तिम पन्निस शहरस अंदर पन्निस खानकास अंदर ब्रोहकन तशरीफ थावान इसलिए पे नहीं तिमन कुन शहरस में ज्यादा सैर सयाहत करने जरूरत कहें बल्कि तिहुंद कलाम तिथे पे वातान इत पे बाकियन जरियो वगैर वातान यानी कुन विज खत किताबत सत वातान कुन जाए लेकिन युस जन इल्म रूहानियत इल्म तसव्वुफ तिहुंद सह वोत या इल्म हदीस वोत इल्म फन मुख्तलिफ फनूनन हुंद उलूम यम तिम वत तिहंद जरिए तिथे पे इत पे
बह तोह सत कलाम छुस करान, तुह मे सत कलाम छो करान, अस पान वन बोजान, लेकिन तिहंद बोजनावनुक हाल ओस यह कि तिम पन्न शागिर्दन समंदरो या बर अजमो अपार यपोर तिमन सत हेकान बगैर कह जहरी असबाब कलाम कर तिमन बोजन। आमिर साहब तोह सत मजीद कत बात करें, तो खास कर मेन सवाल दोयम हिस्से तम हवाल तक कत करें जे अगर इस दस्तगीर सब ने हवाल कत करो, तिहन शख्सियत सठा अजीम, तिहन जियारत तिहन दरगाह तिहंद आस्थान पूरे कशीर तो जन खानियारुक तिहुंद जियारत गाह तत कम मदफन तम हवाल त करो कत। दस्तगीर सब रहमतुल्लाहि अलैहि हिंद हवाल सारी यह जानान जे मुसलमान तिहुंद अकीद, मगर यम जन सन कशीर बट बय बट बिन बट कम्युनिटी तमिस वनान दस्तगीरस पत तिमन तह बराबर इक्वली तिहुंद सुई एहतराम सुई अकीद। तो अस प्रोग्रामस मज एहतमाम थोमुत अख लकट मकट फिल्म बनामुज दस्तगीर साहब अलैहि रहमान हिंद जिंदगी हिंद हवाल तो तिहंद कारनामन हिंद हवाल। यह फिल्म वो वलियो रलित मिलित तो पत करो मजीद कत मौलाना हामी साहब सत। हजरत शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की पुरवकार और बाकमाल शख्सियत आलम इंसानियत के लिए अमन व अमान, मोहब्बत और ख़ुव्वत और बाहमी रवादारी का सरचश्मा है। महबूब सुबहानी हजरत शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अव्वल रमज़ानुल मुबारक सन 470 हिजरी ईरान के शहर गीलान में तवल्लुद हुए। आपकी वालिदा मोहतरमा रिवायत करती हैं कि जिस दिन आप तवल्लुद हुए आपने इफ्तार तक दूध नहीं पिया, क्योंकि यह दिन गुर्रे रमज़ान था। अल्लाह तबारक ताला ने बेहतर माहौल का एहतमाम आपके घर से ही किया था, क्योंकि आप हसबी और नसबी सैयद ज़ादा हैं। आपका शजरे नस्ब वालिद मोहतरम की जानिब से हजरत इमाम हसन मुज्तबा रदियल्लाहु ताला अन्हु और वालिद मोहतरमा की जानिब से हजरत इमाम हुसैन आली मकाम अलैहिस्सलाम के साथ मिलता है। आपके वालिद मोहतरम हजरत सैयद अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह आला पाए के वली कामिल थे। आपकी तसनीफात में गुनियतुत तालिबीन, फतहुल गैब, जुबान ज़द आम खास हैं। आपके आशिकान के लिए हजरत महबूब सुबहानी रहमतुल्लाह अलैह का एक दायमी और मुस्तकिल वजीफा है किबरत अहमर। 10 रबीउस्सानी सन 561 हिजरी हजरत गौसुल आज़म शेख महिउद्दीन सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह इस दारिफ़ानी से रुखसत कर गए। हजरत गौसुल सकलैन शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह सिलसिले कादरिया के बानी हैं। कश्मीर में ये सिलसिला 17वीं सदी ईसवी में हजरत शाह सखी मोहम्मद फाजिल कादरी के जरिए पहुंचा, जो बगदाद से कश्मीर तशरीफ लाए थे। आपकी ही ज़ुरियात में से एक बुजुर्ग सैयद गुलामुद्दीन आज़ाद ने सन 1747 ईस्वी में खानियार श्रीनगर में खानकाह गौसिया तामीर करवाया। इसी आस्तान आलिया में रबीउस्सानी की अव्वल से 11 तारीख तक पुरवकार मजालिस का इनेकाद होता है और 11 रबीउस्सानी को उर्स पाक की खुसूसी मजालिस मुनक्किद होती हैं। बर मोहम्मद अस्सलातु वस्सलाम बड़ मिन्नत छम कादरी छुस छुम गम।
तुहस बे एक फिर खुशावई प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K मज तो आज उर्स दस्तगीर सबनि हवाले प्रोग्रामस मज कत करान मौलाना गुलाम रसूल हामी सबस सम जयद आलम दीन स्कॉलर तो यम वारिया ये कोशिश करान सन नौजवान तम गसन दीनी उलूमन कुन रागिब गसन माइल गसन मौलाना सब गोडनेथ सवाल अजहर सबन खानियार कम मदफन तो ब्याक सवाल यमन आम पे वन कहनो अत क्या पस मंजर यस पस थावन वल वारिया सन दोस्त अथस कह ब्रेसवार ते गंडा बेशक चूँकि योतान ताल्लुक हुजूर गौस पाकन मे कोर अर्ज ओतान तम योर आमद हिंदुस्तान या कशीर मज कह इस्लाम सत कशीर आव तम पतन हुजूर गौस पाकन हंद मुतअद्दिद औलाद यानी हंदी हज़ब नज़ब मज औलाद तमो तशरीफ ओनमुत तमो मज मारूफ अवलियाई कामिलीनो मुख्तलिफ जान पड़ाव कोर्मुत तमवे खानियार शरीफ अंदर तनमत यसा हुजूर गौस पाकन हंद मोय मुकद्दस तह तबरुकात लेकिन वारियान लोकन गलत फहमी कि गौस पाक मदफन ऐसा खानियार शरीफ अंदर लेकिन गौस पाक पान मदफन क्या बल्कि तिहद औलादों मज तिहदो जुरियो मज ऐसा शख्सियत मारूफ शख्सियत तो बे तिहदो औलादों मज बे कह शख्सियत अज मदफन तो लेकिन पान हुजूर गौस पाको तौर तशरीफ ओनमुत कह लेकिन तबरुकात अत सत खानियार शरीफ सी अंदर गौस पाकन हंद मोय मुबारक कह बल्कि वारियाहन इलाकन अंदर गौस पाकन हंद तबरुकात इत पे मे ओतान तोर अर्ज कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हंद इत पे मोय मुकद्दस या मुख्तलिफ तबरुकात तिथ पे पूरे दुनिया मज हज़रत शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी अलैहि रहमत व रिदवान सद तबरुकात वन यह सवाल बार बार गसान है यम कित पे रोजान तबरुकात अल्लाह ताला सुंद महबूब फरमावा वली कामिल सुंद या नबी सुंद कहीं चीज़ आया सपदान हत्ता कि तिहद फजलात तिहद बद मुबारक पे इन खरोज लाजमी मसलन ये सब मोय मुबारक नाखुन मुबारक यम अवलियान हंद ज़ाय गसान न ज़ाय सपदान नबियन रसूलन हंद इसलिए ये दुनिया में फैलते हैं और फैलते रहेंगे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मारूफ हदीस तमो फरमो कि वारियाह खुदा सिंद टट आसान तिम यमन हसब किस नस्ब किस ऐसा बुनियादस पे लुक आसान मोहब्बत करान लेकिन लोग आसान तिहदन पलवन से मोहब्बत करान लोग आसान तिहदन नालैन से मोहब्बत करान यह वजह कि तम आसान अल्लाह ताला सद वली दोस्त तो अब किन गौस पाक ओनमुत योर ज़ाहिरी तौर तशरीफ कह लेकिन तिहद तबरुकात कशीर अंदर बल्कि बहुत बारहा वनान अक्सर खिताबन अंदर या अक्सर टेलीविजन इंटरव्यू प्रोग्राम अंदर कि कशीर हिंदिस हुस्नस मुताबिक या ये वादी ये बाकी सरसब्ज शराब आबशार बाकी चीज़ इनकी बुनियाद पर मेरा ये मानना है कश्मीर की खूबसूरती नहीं है कश्मीर की खूबसूरती इसलिए है कि ये अनलिमिटेड तबरुकात हुजूर अलैहिस्सलाम हिंद बे अवलियाई कामिलीन इसलिए ये जन्नत बुनियाद पे लिहाजा लुकन यह जहनस अंदर थावन कि गौस पाक योर ज़ाहिरी तौर तशरीफ ओनमुत कह दोम चीज़ इन कहनो वनान कि गौस पाकन हंद कह नाव बड़ मारूफ मुहिदीन अब्दुल कादिर दरवेश अब्दुल कादिर वली अब्दुल कादिर इथे पे कह नाव मशहूर अत वजह पे कहनो वनान मशहूर कह नाव अत मज इत पे ओतम कोर सवाल कि न सिर्फ इन मुसलमान माना बल्कि तुम फरमो कि पंडित सोसाइटी या पंडित कम्युनिटी तम मानान वनकस बदस्तूर न सिर्फ यसा हज पंडित सोसाइटी बल्कि पूरे दुनिया अंदर अवलियाई कामिलीन न सिर्फ गौस पाक योत हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अलैहि रहमत सिंदिस रौज़स पे 7 लाख लोग दिवान वरियस हाजिरी यमन मज सिर्फ 18-20% मुसलमान बाकी गैर मुसलमान लिहाजा इथे पे गौस पाकस दुनिया मज मानान सारी कम्युनिटी मानान गौस पाकस तो यसा अहद तालीमात अहज शान या अहद नश इक्तिसाबी फैज करान तो सह बाकी कम्युनिटीज अच्छा हामी सब वन तो अगर हंद हवाले कत करो अल्हम्दुलिल्लाह कशीर यथ पस थावन वल लुक तिकाज वन यह रिशवर यह पिरवर तो पन्निस कलामस मज अमि कथ हुंद सबूत दिवान यथ तो पथ वनान रूद वोलुन शीन लोगुन वाव तुलुन यानी यह सोरे करन वोल कुस ताम अगर अंग्रेज पे कत करो इट्स रेनिंग इट्स स्नोइंग या उर्दू पे वनो बारिश हो रही है बर्फबारी हो रही है ये वन कशर पे कताम जहनस मज यह कुस ताम करन वोल यस तो पस थन अल्लाह ताला मौजूद कयम वन तो यह
واریاہن لُکن ہٕنٛز چھِ خاص کر بُزرگ حضراتن ہٕنٛز یہِ شِکایت زِ یِم زن سٲنۍ نوجوان پُے چھِ تِم نہ حظ چھِنہٕ صحیح وتہِ پٮ۪ٹھ گامزن کینٛہہ یژھ پژھ حظ گژھِ تِمن منٛز تہِ آسٕنۍ تیٚلی لبو انشاء اللہ تعالیٰ أسۍ تار اَسہِ ؤنۍتو زِ یژھِ پژھِ ہٕنٛز کیٛاہ اہمیت چھِ کیٛاہ فٲیدیت چھِ خاص کر کٲشرٮ۪ن لُکن کٲشِر لُکھ مدِ نظر تھٲوِتھ تہٕ سٲنۍ نوجوان مدِ نظر تھٲوِتھ یژھو أسۍ تَمہِ کتھِ اظہر بھائی أتھۍ سوالس سۭتۍ یژھٕ بہٕ جوڑُن اکھ سوال حامد صٲب یِم اولیاء کٲمِل چھِ یِمو چھِ اَسہِ تعلیٖم دِژمٕژ محبتٕچ اُخوتٕچ مِلنسٲری پانیارٕچ مگر بدقٕسمتی چھِ یہِ زِ یِمے بنٲے أسۍ مرکز یِمن پٮ۪ٹھ أسۍ اختلاف چھِ پانہٕ ؤنۍ کران یہِ کیٛاہ وجہ بدقٕسمتی چھِ اکھ کتھ کہِ لوٗکن اندر چھُنہٕ دیٖنی علم سمجھنُک مادٕ روٗدمُت موجوٗد کینٛہہ خصوٗصن نوجوان نسلس اندر نہ چھِ ؤنکیٚنس تیٖژاہ کوٗشش یِوان کرنہٕ کہِ نوجوان طبقس تانۍ گوٚژھ علمِ دیٖن واتُن صحیح یِہوے وجہ چھُ کہِ أسۍ چھِ بڑٮ۪ن بڑٮ۪ن سکوٗلن اندر پننٮ۪ن بچن پریفر کران أسۍ کرو ایڈمِشن لچھ واد رۄپیہِ خرٕچ کٔرِتھ لیکن اکھ درسگاہ چھِنہٕ أسۍ قٲیِم ہٮ۪کان کٔرِتھ کینٛہہ ییٚتٮ۪ن أسۍ 50 یا 100 رۄپیہِ ہٮ۪کو خرچٲیِتھ پننِس بچس تعلیٖم دِنہٕ خٲطرٕ یِہوے وجہ چھُ کہِ اگر أسۍ تٔمِس مُتعلق پرٛژھو آز دُنیاہس منٛز کۄم چھِ ساینٹِسٹ یا کۄم چھِ ساینس زانن وٲلۍ تِم ہٮ۪کن باقین یہِ ہسا یِمن ہُنٛد ؤنِتھ لیکن یِم زن مُسلمان سکالٲرٕس چھِ بٔڑۍ بٔڑۍ ساینٹِسٹ روٗدمٕتۍ یا یہِ ہسا ادبی تشخُص چھُ اسلامس اندر تِمن ہُنٛد چھنہٕ زیادٕ واقفیت یا نالیج سٲنِس نوجوان طبقس کینٛہہ یِہوے وجہ چھُ کہِ ییٚلہِ نہٕ اَسہِ ظٲہری علم پوٚر باطنی علم تہِ چھِنہٕ ہٮ۪کان أسۍ اُہُنٛد پٔرِتھ کینٛہہ عقیٖدت ہیٚژن دھیرے دھیرے ختم گژھٕنۍ بیٚیہِ کوٚر مےٚ اوٚتانۍ تہِ عرض کہِ یُس زن 200 ؤری 300 ؤری پتہٕ اَسہِ مُروجات الگ چھِ تہٕ یہِ ہسا اسلامیت الگ چھِ یہِ تہِ چھِ اکھ بٔڑ بارٕ کوٗشش سپٕزمٕژ کہِ اسلامس اندر یِم زن اولیاء کاملین ہُنٛد آسُن تہٕ شان چھِ یہِ کِتھ پٲٹھۍ گژھِ ختم بہٕ چھُس وٕنکیٚنس تہِ امہِ چیٖزُک محسوٗس کران یہِ چیٖز کہِ صرف 70 پٮ۪ٹھٕ 100 جاین چھُ اللہ تعالیٰ صرف ولی کٲملین ہٕنٛز ذِکر کران قرآنِ مجیٖدس اندر صرف سیاحی سدس اندر چھِ 300 کھۄتہٕ زیادٕ احادیٖث موجوٗد یِم اولیاء کاملین پٮ۪ٹھ دلالت چھِ کران اگر اللہ تعالیٰ سٕنٛدٮ۪ن ؤلین ہٕنٛز وتھ کانٛہہ ترک کرِ یا اللہ تعالیٰ سٕنٛدٮ۪ن ؤلین وغٲر دپہِ کانٛہہ بہٕ چھُس اَژٕ دیٖن اسلامس منٛز یا بہٕ گژھٕ سرفراز دُنیاہس اندر کُنہِ تہِ چیٖزس منٛز یہ ممکن ہی نہیں ہے یہ ایمان کا حصہ ہے ممکن ہی نہیں ہے لیکن روٗد سوال کہِ أسۍ کیازِ چھِ اختلافٕچ نوعیت بناوان کہِ اتھ منٛز چھِ اَسہِ سمجھنٕچ ضروٗرت زاننٕچ ضروٗرت مطلب ہم اس کو سمجھتے نہیں ہم اس کو سمجھ پاتے نہیں ہے مثال بہٕ دِمہٕ لۄکٕٹ اکھ مثال تۄہہِ اَسہِ چھِ اختلافات گژھان اختیار اولیاہن یا اختیارِ رِسالتس پٮ۪ٹھ ہے حضوٗر علیہ الصلوٰتُ وسلام ہٮ۪کہِ نہٕ عطا کٔرِتھ یا نہ ہٮ۪کہِ نہٕ عطا کٔرِتھ ہے عطا کرن واجیٚنۍ ذات چھِ صرف پروردِگارٕے یوت لیکن بعض اختیارات چھِ اللہ تعالیٰ ہن کٔرمٕتۍ حضوٗرس یا اولیاہن عطا تِم ہٮ۪کن حضوٗر علیہ السلام اَسہِ عطا کٔرِتھ یِتھ پٲٹھۍ صحیح بُخاریُک حدیٖث چھُ معروٗف حدیٖث حضرت ابوٗ ہُریرہن دوٚپ مےٚ چھنہٕ یاداشت کِہینۍ حضوٗرو فرمووُس ژادر دار برونٛہہ کنہِ تِمو ؤٹۍ دستہِ مُبارک ترٲوِکھ تتھ منٛز فرمووُس اُبسِت ول مل پننِس پانس دِ یہِ ہسا امیُک پھش 9,000 احادیٖثن ہُنٛد راوی بنیو سُہ تنہٕ پٮ۪ٹھ تٔمِس گٔے نہٕ مٔشتٕے کانٛہہ چیٖز دوٚپُن وٲلدٕ حظ چھنہٕ مےٚ اسلامس منٛز دٲخل سپدان کِہینۍ حضوٗر علیہ الصلوٰتُ وسلامو تُلۍ اَمِچ دستہِ پاک منٛگُکھ دُعا پروردِگارس پروردِگارا أمۍ سٕنٛدِس وٲلدس کر یہِ ہسا ایٖمانٕچ دولت عطا ہدایت عطا گوٚو ہدایت اوس نہٕ اختیارات مُصطفیس اندر کِہینۍ لیکن یاداشت ٲس حضوٗر علیہ الصلوٰتُ وسلام سٕنٛدِس اختیارس منٛز گوٚو اسلیے ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ سمجھو اختیارات مُصطفیٰ کیٛاہ چھُ اختیارات اولیاء کیٛاہ چھُ تیٚلہِ گژھن نہٕ اَسہِ اختلافات میں سمجھتا ہوں اس دور میں اختلافات کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کیونکہ علمی دور ہے یہ سمجھنے کی بات ہے آج تفاسیر پورا ساحت آپ کے موبائل میں موجود ہے آپ کی چھوٹی چھوٹی ٹیب یا چھوٹی چھوٹی آپ کے پاس جو گیجٹس ہوتے ہیں ان میں سب کچھ موجود ہے مگر تَتھ منٛز چھُ نہٕ حظ مولانا صٲب اکھ چیٖز کہِ اَسہِ نِش چھِ اِنفارمیشن واریاہ اَسہِ نِش چھِ نالیج واریاہ مگر تَمِچ اِنٹرپرِٹیشن تَمیُک اِدراک صحیح چھُنہٕ کِہینۍ تَمہِ موٗجوٗب چھُ اَسہِ ضروٗری شاید کٲنٛسہِ أکِس مُرشِدس نِش گژھُن کٲنٛسہِ پیٖرس اہم چھُ کہِ أسۍ سمجھو دیٖن کٲنٛسہِ تٔمِس شخصس نِش ییٚمۍ پانہٕ سوٚرمُت آسہِ ییٚمۍ پانہٕ زونمُت آسہِ اگر کانٛہہ تہِ نفر یہِ اتھ بُنیادس پٮ۪ٹھ چھِ ونان بہٕ پرٕ صرف قرآن حدیٖث پتہٕ لبہٕ جنت تو اس کے لیے امام شافی کا معروف قول ہے تِم چھِ فرمان ییٚمۍ دوٚپ قرآن حدیٖث کِسٕے یوت بُنیادس پٮ۪ٹھ ہسا گژھٕ بہٕ جنتس سُہ ہسا چھُ نفر گُمراہ ییٖتِس کالس نہٕ سُہ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس اجتِہادس یا یتھ أسۍ ونو کٲشِر پٲٹھۍ کانٛہہ مُرشِد کٲمِل کانٛہہ پیٖر کرِ حٲصِل اوے چھُ حضرت مولانا روٗم فرماوان ییٚمِس نہٕ کٕہٕنۍ پیٖر آسہِ تٔمۍ سُنٛد پیٖر چھُ شیطان آسان یعنی گُمرٲہی آسان دُنیاہس اندر چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ انسان اُستادس بغٲر کانٛہہ مقام لبان اگر اُستادس بغٲر آسہِ مقام لبان تیٚلہِ کرِ اللہ تعالیٰ پہاڑن پٮ۪ٹھ سیٚودُے نٲزِل قرآنِ مجیٖد سیٖدھی سی بات ہے حضوٗر علیہ الصلوٰتُ وسلام چھِ گۄڈٕ مُرشِد تِم چھِ ارشاد کرن وٲلۍ مُرشِد وتہٕ ہاوٕکۍ رہبر رہنُما
अवै रहबरस तो रहनुमस फर्क जान अ गो अथस कर थप तो वातनाय ब्या गो तालीम दी कित पे पकिव तुम तालीम दिन खतर रसूल रहमत अलैहिस्सलाम सं ज़ात अतहर मौजूद अम खतर दलील कुरान हदीस काफ़ी तम खतर तम बगैर दुशिन खबर वुचन जरूरत कि यह सान खतर दलालत लेकिन यह समझन खतर यह सरन खतर यह जन्नत लबन खतर जरूरत कि गो कह नत कह मुर्शिद रटन कह नत कह वली कामिल रटन यमिस सठाई अहम पैगाम तुहद सड़ा सड़ा शुक्रिया मोहतरम तशरीफ अन्न खतर सड़ा खुशी जो तुम थो सैनिस नादस कान इंशाअल्लाह ताला यार जिंदा सोहबत बाकी तो इंशाअल्लाह ताला दावत तुहद सड़ा सड़ा शुक्रिया नाजरीन तुहद सड़ा सड़ा शुक्रिया आज रूजो तुम बराबर 1 घंटस तुह यह दरखास्त यह गुजारिश आज जुम्हुक रुद दो तो आज दसगिर सबन बोड़ दो तो थो ज़रूर पन्न दुआन मज याद बच्चों को ढेर सारा प्यार बुजुर्गों और ख़वातीन का एहतराम और इकराम हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। हैव अ ग्रेट डे अहेड। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। नाजरीन आदाब खबरों बुलेटिन है सुबह अशरफ बेबाक। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदियन वोनमुत जे भारत वन नवीन पॉलिसियन तहत दहशतगर्दी हुंद मुकाबल करान। अमि कथ हुंद इजहार कोर तिमो क्योडिया गुजरातस मज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जरिए सदर निशीनन हंज 7वीं कुल हिंद कॉन्फ्रेंस हंदिस इख्तितामी इजलासस खिताब करान। तिमो वोन जे भारत हेकि न 27 काकिस दहशतगर्द हमलस जहाँ मशरावित। तिमो वोन जे 27 नवंबर 2008 मज ओस पाकिस्तान मिलिटेंटो मुंबई मज हमल कोरमुत यथ मज गैर मुल्की शहरियों तो पुलिस अहलकारन सान कहिया लुक मार गमत। वज़ीर आज़मन कोर तिमन अख्तुई खराज अकीदत पेश। वज़ीर आज़मन वोन जे भारत किस आयनस वारिया खसूसियत अमिश सारे खोत अहम खसूसियत फ़र्ज नख वालनच अहमियत। ज़िला तरक्याती